जिस काम में मैं हाथ डालता हूं वो काम हीरा बन जाता है। वो मिसाल बनी हुई है ना कि मिट्टी में हाथ डालोगे तो वो सोना बन जाएगी। वो कहता है कि मैं जो काम में हाथ डाल देता हूं वो हीरे बन जाते हैं। अच्छा जी, दिन हो जुमा का है जी, और एक वजीफा हो, या हयो या कयूम हो बिरहमत का अस्तगैस, तो फिर बंदा गरीब रह जाए है जी, दौलत आपके मगर पड़ जाएगी, पीछे पड़ जाएगी। समझ गए? ये मगर पड़ जाना पंजाबी का लफ्ज है। दौलत आपका पीछा नहीं छोड़ेगी। इतना ये मैं मेरे हजरत साहब का मैं आपको वाकया बताता हूँ। इतना ये मजर्रब अल मजर्रब वजीफा है कि मैं कहता हूँ जी, एक बंदा मांगने वाला है ना, वो बादशाह सुल्तान बन जाए। मैं कहता हूँ राजा बन जाए, राजा, दौलत का राजा बना देने वाला ये मैं आपको अमल बताने लगा हूं। मेरे हजरत साहब ने एक बंदे को ये वजीफा बताया, तो वो हजरत साहब के पास आता है, हल्का फुल्का शुगल भी लगा देता है, हालांकि इतराम के दायरे में। कहता है हजरत साहब, पैसा मेरा दीवाना हो गया। ठीक है, तो हजरत साहब उसे कहते हैं दीवाना हो गया या दीवानी हो गई है? वो मजाक कर देते हैं ना, खुश करते हैं। उसी इसी वजह से, हजरत साहब की वजह से मैं भी कोई ऐसी लफ्ज इस्तेमाल कर देता हूँ कि आप खुश हो जाया करें। वरना मैं कोई इतना भी कोई नहीं मजाकिया बंदा। मैं चाहता हूँ जो दुख दर्द के मारे हैं वजीफे करने वाले लोग, वो परेशानियों में होते हैं, थोड़ी सी मुस्कुराहट आ जाए। तो दोस्तों, अब वीडियो का आगाज है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, वो बंदा जिसको हजरत साहब ने ये वजीफा बताया था, वो कहता है कि पैसा मेरा दीवाना हो गया। हजरत साहब फरमाते हैं कि दीवाना हो गया या दीवानी हो गई है तुम्हारी? तो वो हंसता है, वो कहता है नहीं हजरत साहब, क्या कह रहे हैं, मैं शादीशुदा हूँ, बाल बच्चेदार हूँ। तो हजरत साहब ने कहा इस्लाम में 4 जायज़ हैं। बस शुगल मेला हो जाता है ना, दिल लगी होती है। देखें, शरीयत के दायरे में रह के अगर कोई हंसी मजाक हल्की फुल्की होए तो कोई मसला नहीं। किसी का दिल राजी करना, मैं कहता हूँ, मस्जिद बनाने से अफजल है। मस्जिद, मंदिर, मंदिर का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन मिसाल है। देखें, अब मंदिर में जाने वाले भी तो खलकते खुदा वाले हैं, है तो अल्लाह की मखलूक है ना। तो ज़ाहिर है जब मंदिर बनता है तो वो हिंदू लोग खुश होते हैं, ज़ाहिर है उनके दिल राज़ी होते हैं। तो ये अगर उनके नज़रिए से देखा जाए तो मैं कह रहा हूँ, वरना मंदिर मैं नहीं कहता बनाएं। यानी अगर आपने किसी का दिल राज़ी कर लिया ना, फिर आप दुनिया के बादशाह बन जाओगे। हर बंदा आपकी इज्जत करेगा, आपको तज़ीम देगा। जब आप उसके घर में जाओगे, उसके ठिए में, उसके दुकान में, उसकी दफ्तर में जाओगे, उठ के मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपका एक इमेज बन चुका है कि आप एक अजीम शख्सियत हो। दोस्तों, ये वजीफा है, या हयो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस। अब कई हदीस के मफामीम में से मैं आपको बात बता रहा हूँ, कई मफहूम है कि या हयो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस नबी पाक भी पढ़ा करते जब परेशानी आती, तकलीफ आता, दुख आता। तो आजकल का जो दौर चल रहा है महंगाई का, परेशानी का, ठीक है, इसमें देखिए हर बंदा तकलीफ में, परेशानी में। और क्यों परेशान है? इसलिए कि उसके पास वसाइल नहीं है। अब हर इंसान चाहता है मेरे पास वसाइल हों, और हों, क्यों ना हो। और फिर अल्लाह का भी वादा है कि अल्लाह किसी को बगैर रिजक के नहीं छोड़ते, जो नसीबों में है वो अल्लाह देते हैं। लेकिन ये अमल करने वाले को अल्लाह ताला, यानी अल्लाह से पता क्या दुआ करनी चाहिए, अल्लाह हमें बेहतरीन रिजक अता कर। अगर तू कर चुका है तो और दे, अगर अभी नहीं दिया तो अभी दे दे, और जो बाद में देने वाला अभी देगा, बाद में भी दे। यानी अल्लाह ताला की जात से आप मांगो, बढ़ चढ़ के मांगो, इस तरह मांगो जैसे एक गुलाम अपने आका से मांगता है। तो फिर अल्लाह की जात भी आपको बेयारो मददगार नहीं छोड़ती। दोस्तों, या हयो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस का विर्द करने वाले मैंने अपनी आंखों से देखे हैं कि यकीन करें, बड़े बड़े वो तकलीफों में 70-70 लाख रुपए कर्जों में डूबे, लेकिन बिल्कुल जिंदा जवेद चल रहे हैं, मुस्कुराते हैं। और इस तरह महसूस होता है कि अब वो, उनको कोई दुख ही नहीं। और फिर बाद में मैंने पूछा तो पता चला यार वो तो कर्जा भी उतार चुके हैं। अल्लाह ताला इस तरह वो मदद फरमाता है उनकी। अल्लाह ताला इस तरह उनके बिगड़े कामों को ठीक फरमा देता है कि बंदा एक अक्ल दंग रह जाए। अमल बताता हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता। इससे पहले गुजारिश है, वीडियो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं, और एक कमेंट जरूर किया कीजिए। ये याद रखें मेरी बात, जो मेरे चैनल पर कमेंट करता है ना, अल्लाह उसका खाम खाई काम ठीक कर देता है। कमेंट भी जरा थोड़ा इखलाक के दायरे में रह के वो लोग करें। वैसे तो 99% मेरे जो सब्सक्राइबर हैं
یا میرے دیکھنے والے ہیں وہ بیبے بندے ہیں, خوبصورت ہیں, زبردست ہیں, اللہ والے ہیں, لیکن کوئی 1% آ بھی تو جاتا ہے نا. تو دوستو کسی کو غلط بات کہنے سے پہلے سوچا کریں کہ اگلا بندہ جو میں ہوں مثال, آپ کو اللہ کے واسطے وظیفے بتاتا ہوں. دوستو جمعے کا دن ہو, ٹھیک ہے, ویسے روز عمل کریں. جو بندہ چلتے پھرتے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث وجد میں آ کے پڑھیں. اور میں کہتا ہوں جب گھر میں آپ تنہائی میں کہیں بیٹھے ہو نا, اونچا پڑھیں. کس طرح؟ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. گھر کی در و دیواروں کو سنائیں. انشاءاللہ گھر سے جنات, جادو, پریشانیاں, رزق کی کمیاں اس طرح بھاگیں گی جیسے سپرے ہو جائے تو مچھر اور مکھی بھاگ جاتے ہیں نا, اس طرح بھاگیں گی, میں گارنٹی آپ کو کرتا ہوں. اب جناب جمعے والا دن ہے, یہ کیونکہ جمعے کے متعلق وظیفہ ہے, ٹھیک ہے. پیسہ آپ کا دیوانہ ہوگا, دولت آپ کی دیوانی ہوگی, اور یہ بادشاہ وظیفہ ہے, سلطان ہے, یہ سلطان وظیفہ ہے, ٹھیک ہے نا, کنگ وظیفہ ہے یہ, کنگ جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں. جمعے کا دن ہو, جب بھی کبھی زندگی میں ایک میری بات یار پلے آج باندھ لینا, جائیں آج میں دل کا راز آپ کو بتاتا ہوں کہ جمعے کا دن ہو نا, آپ کم از کم 4 سے 5,000 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پڑھا کریں. اب بندہ کہے میں اتنا نہیں پڑھ سکتا تو پھر تھوڑا پڑھ لیں. یعنی مختصر بات ہے, اگر گنے بغیر پڑھنا ہے چلتے پھرتے پڑھیں. یعنی کہ اللہ کی ذات دیکھیں, یاد رکھیں کہ جمعے کا دن ہو نا, آپ جمعے کے دن میں اعمال سوچیں. آپ جمعہ کیوں مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا گیا ہے کہ اس دن اعمال کی قبولیت ہوتی ہے, اور زیادہ سے زیادہ جتنا بھی بندہ نیک عمل کرتا ہے نا, اس کا پھل اللہ اسے دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو اس کا پھل دیتا ہے. تو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث کا ورد کرنے والا ہر غم سے مالک کائنات اسے نکال دیتے ہیں. اور کیا غم ہے بندے کو؟ رزق نہیں ہے, ذاتی مکان نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے, مال و اسباب نہیں ہے, کہاں پر جائیں, کس کو درد سنائیں. تو حضرت صاحب نے مطلب ہے کہ جو بندہ آیا تھا وہ کہنے لگا حضرت صاحب جمعے والے دن میں نے یہ وظیفہ کیا, آپ نے 5,000 بار کہا تھا, میں نے 10,000 مرتبہ پڑھا. یعنی اب میں یہ آپ کو نہیں کہہ رہا کہ آپ بھی 10,000 مرتبہ پڑھیں, 1,000 مرتبہ پڑھ لیں, 2,000 مرتبہ پڑھ لیں, بغیر گنے پڑھ لیں. وہ کہنے لگا حضرت صاحب اب میرا پیسہ دیوانہ ہے, جس کام میں میں ہاتھ ڈالتا ہوں وہ کام ہیرا بن جاتا ہے. وہ مثال بنی ہوئی ہے نا کہ مٹی میں ہاتھ ڈالو گے تو وہ سونا بن جائے گی. وہ کہتا ہے کہ میں جو کام میں ہاتھ ڈال دیتا ہوں وہ ہیرے بن جاتے ہیں. وہ کہنے لگا میں نے گولڈ لے لیا, ٹھیک ہے, قدرتی بات تھی, گولڈ اس نے لیا 10 تولے سونا, ٹھیک ہے, 20,000 پہ اس دوران کو ایسا, دیکھیں ملک کے حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں, 20,000 پہ بڑھ گیا 2-4 دن میں, ٹھیک ہے, مطلب دیکھیں 2 لاکھ روپے 3-4 دن میں اس نے کما لیا. وہ یعنی کہتا ہے کہ پیسہ میرا دیوانہ ہو گیا. تو آپ بھی ٹھیک ہے جمعے والے دن کم از کم 4 سے 5, یہ 4 سے 5,000 کہنے کا مطلب پتہ کیا ہے, بے دریغ پڑھیں, جب بھی وقت ملے پڑھیں. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. انشاءاللہ جمعے کے دن عمل کریں, ہر جمعے کریں, روز پڑھیں, کم از کم ایک تسبیح 100 مرتبہ لازمی پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ آپ کا خود جادوئی طریقے سے آپ دیکھو گے کہ آپ کے حالات ٹھیک ہونے شروع ہو گئے ہیں, آپ کے حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, آپ جو مانگتے جا رہے ہیں اللہ آپ کو دیتا جا رہا ہے. تو دوستو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے آپ اس پر عمل کریں گے, اور جو دعا کا کہتے ہیں رب کائنات ان پر کرم فضل کی بارش فرمائے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.